बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। ड्राइंग क्लास 8 लेक्चर नंबर 7। आज हम स्टार्ट लेंगे ड्राइंग का इतलाक यानी एप्लीकेशन ऑफ ड्राइंग। ड्राइंग का इतलाक चैप्टर नंबर 3। इसमें हम पढ़ेंगे स्टेंसिल और इसका इस्तेमाल, टप्पा यानी ब्लॉक बनाना, मॉडल बनाना, मसनूई चिक्की मिट्टी या प्लास्टिसेन और गत्ते से मॉडल बनाना। स्टेंसिल और इसका इस्तेमाल। स्टेंसिल को तकरीबन हर सतह पर प्रिंटिंग के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है। प्रिंटिंग का मकसद किसी भी सतह पर एक ही डिज़ाइन की तकरार है। इस तरीके से वक्त की बचत होती है। यानी स्टेंसिल का इस्तेमाल जो है उसे हम तकरीबन सतह की जो प्रिंटिंग होती है उसके लिए इस्तेमाल करते हैं। और प्रिंटिंग का जो मकसद होता है तो मकसद यानी उसकी सतह पर एक ही डिज़ाइन की तकरार होती है। यानी ये तरीका जो है तो आसान होता है, यानी इससे वक्त की बचत भी होती है। स्टेंसिल बनाने का तरीका जो है तो दरकार अशिया इसके लिए हैं गत्ता या एक्सरे शीट, कटर, मास्किंग टेप, शीशे की तख्ती। यह दरकार अशिया हैं इसके लिए। सबसे पहले कागज़ पर अपना हतमी डिज़ाइन बनाएं, फिर एक मोटा गत्ता लें। एक्सरे शीट इस मकसद के लिए ज़्यादा मौजू हैं। डिज़ाइन को गत्ते या एक्सरे शीट पर रखकर मास्किंग टेप से चिपकाएं ताकि डिज़ाइन हिलने ना पाएं। अब एक्सरे शीट या गत्ते पर डिज़ाइन का खाका बनाएं और गत्ते या एक्सरे शीट को शीशे की तख्ती पर रखकर खाके के मुताबिक काटें। अब स्टेंसिल तैयार है। ब्लॉक से छपाई के बरक्स स्टेंसिल को सजहती यानी 3D और गोल सतहों पर भी इस्तेमाल किया जा सकता है, मसलन गुलदान, बर्तन वगैरह। तो स्टेंसिल बनाने का तरीका हमने यहाँ पे पढ़ा, लेकिन फिर भी आपको बताती चलूँ स्टेंसिल का तरीका। यानी हम जो डिज़ाइन बनाना चाहते हैं तो उसको किसी कागज़ पर या किसी मोटे गत्ते पर हमने जो है तो बना लेना है। फिर उसे एक्स्ट्रा शीट या मोटा गत्ता जो है तो उस पर चिपकाएं। जैसे कि यहाँ पिक्चर में दिया गया है, आपको बताया गया है कि ये ऊपर जो है पेपर जिस पे सनफ्लावर बनाया है, ये एक पेपर है। इस पेपर पे जो है तो ये डिज़ाइन बनाया गया है। फिर इस पेपर को एक्स्ट्रा शीट या गत्ते पर यहाँ से चिपकाया है और इसके अंदर फिर कलर किया है। ये स्टेंसिल का तरीका है यहाँ पे। और यहाँ पे हमने स्टेंसिल का तरीका भी पढ़ा है कि हमने स्टेंसिल जो है तो वो किस तरह यूज़ करना है। आप भी अपने ड्राइंग की कॉपी में किसी एक डिज़ाइन के जो स्टेंसिल हैं तो उसकी आप प्रैक्टिस करें और वो फिर अपने टीचर से चेक करवाएं। इसके बाद है टप्पा यानी ब्लॉक बनाना। कपड़े पर प्रिंट के लिए ठप्पे का इस्तेमाल बहुत कदीम तरीका है। झेल में ठप्पा बनाने का तरीका बताया गया है। यानी नरम लकड़ी का तख्ता, खुंदा करने वाले औजार, कागज़, पेंसिल वगैरह। ये 3x3 या 4x4 इंच नरम लकड़ी की एक तख्ती लें। कागज़ पर डिज़ाइन बनाकर लकड़ी की तख्ती पर चिपकाएं। मनफी जगहों को खुंदा करने वाले औजार की मदद से एहतियात के साथ खुंदा कर ले ताकि ज़ख़म ना लगे। मुस्बत जगहों को छुए बग़ैर छोड़ दें। मनफी जगहों को खुंदा करने के बाद आपका मतलूबा नक्श या डिज़ाइन उभर आएगा। यानी यहाँ पे आपको औजार भी बताए गए हैं, यानी दरकार अशिया भी बताए गए हैं
جو طریقہ ہے وہ بھی بتایا ہے کہ ہم نے 3 یا 4 انچ نرم لکڑی کی ایک تختی لینی ہے، اس کاغذ پر ڈیزائن بنا کر ہم نے لکڑی کی تختی پر چپکانی ہے، یعنی جو نیگیٹو سپیس ہمارے ساتھ ہے اس کو کھندا کرنے والے اوزار کی مدد سے جو ہیں تو احتیاط سے اسے کھندا کر لے تاکہ ہاتھ زخمی نہ ہو۔ جو مثبت جگہ ہیں اس کو چھوئے بغیر چھوڑ دیں، یعنی ان کو چھونا نہیں ہے، چھوئے بغیر چھوڑ دیں۔ جو منفی جگہوں کو ہم نے کھندا کیا ہے تو اس کے بعد جو مطلوبہ نقش یا ڈیزائن ہے وہ ابھر آئے گا۔ یہاں پہ آپ پکچر میں دیکھ رہے ہیں یہ اوزار ہے، یہاں پہ کندہ کر رہے ہیں، یہاں بھی، یہاں دیکھیں یہ ہلکے ہلکے لائنز یعنی ڈیزائن بن رہا ہے، یہ اوزار ہے۔ پھر اسی طرح کا ایک ڈیزائن جو ہے تو وہ ابھر آئے گا۔ اس کے بعد ہے ماڈل بنانا۔ چکنی مٹی سے چیزیں بنانا طلبہ کا پسندیدہ مشغلہ ہوتا ہے۔ مصنوعی چکنی مٹی دکانوں میں دستیاب ہوتی ہیں لیکن یہ مہنگی ہوتی ہیں اور اس میں کیمیائی مواد اور دوسرے نقصان دہ چیزیں شامل ہوتی ہیں۔ گھر میں چکنی مٹی بنانا آسان ہے۔ مٹی میں روئی کی تھوڑی سی مقدار شامل کر کے پانی کے ساتھ گوندھ لیں۔ 2 یا 3 دن رکھنے کے بعد چکنی مٹی تیار ہو جائے گی۔ یعنی ماڈل بنانے کے لیے ہمیں چکنی مٹی درکار ہوگی، اس لیے کہ اسے طلبہ بہت زیادہ پسند کرتے ہیں، یعنی اس سے چیزیں بنانا بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہوتے ہیں۔ جو مصنوعی چکنی مٹی ہوتی ہیں وہ شاپس میں بھی ملتی ہیں لیکن مہنگی ہونے کے ساتھ ساتھ اس میں جو کیمیائی مواد ہوتے ہیں تو وہ ہاتھوں کے لیے نقصان دہ ہوتے ہیں۔ اگر ہم گھر میں چکنی مٹی بنائیں یعنی مٹی میں روئی کی تھوڑی سی مقدار شامل کریں، مٹی میں روئی کی تھوڑی سی مقدار شامل کریں اور اس میں تھوڑا سا پانی ڈال کر اس کو گوندھ لیں تو 2 یا 3 دن رکھنے کے بعد جو ہیں تو چکنی مٹی تیار ہوگی۔ یہ مٹی ہم تیار کریں، اسے ہم پھر تتلی یا کسی بھی شے کی ماڈل بنا سکتے ہیں، کسی بھی چیز کی ماڈل بنا سکتے ہیں۔ تو ڈیئر اسٹوڈنٹس، آج ہم نے لیسن نمبر 3 سٹارٹ کیا تھا۔ لیسن نمبر 3 یہاں پر اختتام پذیر، یعنی آدھا حصہ اس کا ہم نے پڑھ لیا ہے۔ کمنگ کلاس میں ہم آدھا حصہ پڑھیں گے۔ ابھی ہم نے جو لیسن نمبر 3 سٹارٹ کیا ہے تو یقیناً آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا، یعنی اس میں ہم نے سٹینسل کے بارے میں پڑھا، سٹینسل کے طریقے کے بارے میں پڑھا، ٹپا یعنی بلاک کے بارے میں پڑھا، اس کی جو درکار اشیاء ہیں اور بنانے کا طریقہ وہ ہم نے پڑھا، چکنی مٹی وہ ہم نے سٹارٹ کیا۔ امید ہے آپ کو سمجھ آئی گئی ہوگی۔ آپ نے سٹینسل کا ایک ڈیزائن اور ماڈل کا ایک ڈیزائن جو ہے تو بنانا ہے۔ سٹینسل جو ہیں تو وہ آپ کا ہوم ورک ہے، وہ آپ اپنی ڈرائنگ کی کاپی میں بنا کے اپنے ڈرائنگ کی ٹیچر سے چیک کروائیں۔ ہماری کلاس یہاں پر ختم ہوتی ہے۔ اللہ حافظ۔